लोगों के ऊपर हमला हुआ है, पुलिस को हमने कॉल किया, वो इकट्ठे हो चुके थे, उनका इरादा था मारने का, लड़ने का। वो मौलाना साहब जो इतनी बड़ी दाढ़ी माशाल्लाह उनके चेहरे के ऊपर, वो अब मुझे कह रहे हैं कि जी एक औरत के सर पे दुपट्टा नहीं है, तो इनको शर्म हया नहीं आई कि एक औरत को वहां पे मजमे में गाली दे रहे हैं और बाकी जितने 25-30 लोग थे उनको भी कह रहे हैं कि इसके ऊपर झपटो। आपको शर्म आनी चाहिए। तो मैंने कहा आप अपने घर जाके देखें, हो सकता है कि आपकी बहन या माँ ने दुपट्टा, हो सकता है कि उन्होंने भी ना लिया हो, कि जिस रात ये सारा सिनेरियो हुआ है उसी रात पे आईजी साहब ने इसको पर्सनली इसके ऊपर एक्शन लिया है। ये तो कोई जज नहीं कर सकता ना। अगर मैं सर पे दुपट्टा नहीं ले सकती तो यहाँ पे कोई कह सकता है कि मैं नमाज नहीं पढ़ती होंगी या मुझे कुरान नहीं आता होगा। कि अगर मेरा आपकी बकौल आपके कि मैं वहाँ पे वो शो प्लांटेड कर रही थी, आप अगर ये चीज साबित कर देते हैं कि जी मेरा वो शो प्लांटेड था, मैं पंजाब बार कौंसिल के अंदर आके या बाहर सड़क पे खड़े होके हाथ जोड़ के माफी मांगूंगी। और अगर ये वकील साहब ये बात ना साबित कर सके, मुदस्सिर की बातों को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए आने वाली अपडेट आप तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुदस्सिर रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं मुदस्सिर की बातें। देखते हैं सुनते कानों को मुदस्सिर का अस्सलाम। सोशल मीडिया पर एक वीडियो ज़ेरे बहस है कि एक फीमेल एंकर प्रोग्राम कर रही हैं जिस्म फरोशी के मामलात पर, कि मुल्क पाकिस्तान में जिस्म फरोशी के अड्डे बढ़ते जा रहे हैं और कुछ लोग हैं जो 20-30 लोग हैं और मैडम को ये कह रहे हैं कि आप प्लांटेड प्रोग्राम कर रही हैं और इनको ये भी कह रहे हैं कि आपके सर पे खुद का दुपट्टा नहीं है और आप प्रोग्राम क्यों कर रही हैं। आखिर ये सारे मामलात थे क्या? पुलिस भी वहाँ पे मौजूद थी? बुशरा मैम से जानेंगे आखिर सारे मामलात क्या थे। पूरी टीम हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया फॉर टाइम। बताइएगा 20 से 30 लोग हैं और आप प्रोग्राम कर रही हैं एक जिस्म फरोशी के मामलात पर। बज़ाहिर बरकत मार्केट के जो गिरदोवन इलाका वहाँ पे होता रहता है, वो सारा मामला था क्या? मुदस्सिर भाई, इस तरह हुआ कि अब मुझे काफ़ी देर से मुझे कॉल्स आ रही थी मेरे ऑफिशियल नंबर पे और वो मुझे बताया जा रहा था कि जो फैसल टाउन का एरिया है, मेन रोड के ऊपर सरेआम फहाशी होती है, सरेआम वहाँ पे जिस्म फरोशी होती है। मतलब मैं वो वर्ड्स अब मैं बता नहीं सकती हूँ कैमरे के सामने, लेकिन वहाँ पे सड़क पे खड़े हो के ख़वातीन जो हैं वो आने जाने के जो भी मामलात होते हैं वो वहाँ पे डिसाइड करती हैं, वहाँ पे गाड़ियाँ रुकती हैं। और मैं सबसे पहले ये भी एक बात बताती चलूँ कि आपको शायद पता होगा कि बिल्कुल मेरा ख्याल है कि 5 मिनट के फासले के ऊपर गार्डन टाउन पुलिस थाना है जी, ठीक है। तो हैरानगी इस बात की है कि पुलिस भी जो है वो इस मामलात में कुछ नहीं करती। क्या पुलिस को नहीं पता कि वहाँ पे क्या होता है? बाकैफ मैं काफ़ी देर से इस चीज़ को इग्नोर कर रही थी, लेकिन फिर जब मुझे काफ़ी ज़्यादा कंप्लेंट्स आई तो मैंने कहा पहले मैं खुद जाके देखूँ। मैंने पहले अकेले जाके वहाँ पे राउंड किया है। जब मैंने राउंड किया है तो आप यकीन करें कि पूरा जो फुटपाथ था वो फासले से कोई 3 खातून खड़ी हैं, कोई 2 खातून खड़ी हैं, मतलब इस तरह से करके, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि नहीं ये तो बाकी मामला मतलब नहीं ठीक है। फिर मेरी जो पूरी टीम है, हमने अपनी टीम के साथ बात की, उन्होंने कहा बिल्कुल हमें इसके ऊपर बात करनी चाहिए। तो फिर हम वहाँ पे गए हैं और वहाँ पे एक खातून थी, और मैं यहाँ पे ये भी बताऊँ कि जिस खातून से मैं बात कर रही थी, हमारी टीम के एक वो हैं साथी हमारे, मुजाहिद नायाब हैं उनका नाम, वो 6 महीने पहले उसी खातून के ऊपर प्रोग्राम कर चुके थे, यानी कि उन्होंने उसको रेड एंड पकड़ा था, उसी खातून को जिस खातून का उस दिन मैं इंटरव्यू कर रही थी, ठीक है। उस वक्त उनके पास, मुजाहिद के पास खुफिया वीडियो भी उस चीज़ की पड़ी है, यानी कि पहले डीलिंग की उस खातून के साथ कर रहे हैं जो वो मामला कर रही थी। जब हम उस दिन गए हैं, ये 2 दिन पहले की जो बात है, तो हम जब गुजरे तो वही औरत फुल मेकअप उसने किया हुआ था और वो वहाँ पे खड़ी हुई थी और मैं बड़ी ही उसके साथ प्यार से बात कर रही हूँ और बड़े डिसेंटली मैंने उसको जाके कहा है कि आप इतनी रात हो गई है, आप यहाँ पे क्यों खड़ी हैं? तो जब ऑफ कैमरा था तो उसने मुझे जो भी मामला था उसने बताया कि मैं ये काम करती हूँ और ऐसे ऐसे मैं जाती हूँ। रिकॉर्डिंग है आपके पास? मेरे पास है रिकॉर्डिंग, वो मेरे पास में हमने खुफिया रिकॉर्डिंग की थी जब वो मेरे से मुझे अपने सारे मामलात बता रही थी कि इस तरह, और उसने बाकायदा मुझे बताया कि मैं इतने पैसे लेती हूँ, इतने पैसे लेती हूँ। और फिर जब मैंने इन्फॉर्मेशन मुझे चाहिए थी वो जब मैंने सारी कलेक्ट कर ली तो फिर मैंने अपनी टीम को इशारा किया कि माइक ले आओ, ठीक है।
ठीक, मैंने इशारा किया तो पता चल गया कि यहाँ पे कुछ सवालिया निशान है जी, और मैं फिर मेरी टीम कैमरा और माइक वगैरह लेके मेरी तरफ आई है, और जब मैं उससे बात कर रही थी तो इसी जो मतलब जो वहाँ पे खातून खड़ी होती हैं, जितनी भी खवातीन खड़ी होती हैं, मैं उनका बुरा नहीं कहूँगी, वो इसलिए कि वो हो सकता है पता नहीं किस मजबूरी में खड़ी होती है क्या, लेकिन मेरा बात करने का मकसद ये था कि हमें जो हमारे इदारे हैं ना, जिनकी नाक के नीचे ये सारी चीज़ें होती हैं, हमने उनको थोड़ा झंझोड़ना था कि ठीक है जो भी कर रहा है उसकी मजबूरी है क्या है, लेकिन क्या इस तरह से सरेआम इस तरह फहाशी करना या जिस्म फरोशी करना, आया ये बात सही है? ये आपका देखिए, ये आपका मौक़िफ़ है, ठीक है, यहाँ तक ठीक है, लेकिन जिस तरह के एक बड़ा मुहावरा है कि जज अगर 3 बंदों की अगर वो सुन लेना कि यार ये अपना गवाही दे रहे हैं तो जी बड़ा फांसी हो जाती है, ये बड़ा मामला है। अब 20-25 लोग आपको ये कह रहे हैं कि ये प्लांटेड प्रोग्राम है, अगर उस वीडियो को देखा जाए तो मैं ये तस्लीम करता हूँ कि जी प्लांटेड हो सकता है, तो फिर आप इस मामले को किस तरह देखती हैं? इस मामले 30 लोग हैं ना आपकी टीम में, 4-5 लोग हैं, तो क्या लगता है फिर? ये मेरी राय है जी, ये आपकी राय है ना, लेकिन आप राय वो ना दे जो उस वक्त चली है, आप वो राय ना दे, आप वो भी देखें कि जो मेरे पास सबूत पड़े हैं, जो मेरे पास प्रूफ पड़े हैं, जो मेरी वीडियोस पड़ी हैं। आप उन 25-30 जो ओबाश लड़के थे जो वहां पे प्लाजा के अंदर फहाशी करते हैं, इन्हीं लड़कियों से करवाते हैं, ठीक है, जाके पता करें, यही लड़के वहां पे बैठते हैं। और फिर किसकी आप वकालत कर रहे हैं? उसकी जिसने नबी की सुन्नत रखी हुई है, और वो वहां पे झूठ बोल रहा है कि मैं प्लांटेड कर रही हूँ। क्या लगता है वो उनका साथी था आपके मुताबिक? ऑब्वियसली उसको क्या प्रॉब्लम हुई है कि जब मैंने एक खातून को पकड़ा है, फिर मेरे पास एक चीज रिकॉर्डेड है, जो वहां पे मुअज़्ज़ज़ लोग बैठे थे, बकायदा इतनी उनकी सफेद दाढ़ी थी। जब मैं उस खातून से बात करी थी, उन्होंने पीछे से कहा, उन्होंने कहा मैडम आप बहुत अच्छा काम करी हैं, इस तरह उन्होंने कहा खुदा के वास्ते यहाँ से ये चीजें हटा दें, हम तंग आ गए हैं। रोज रात को हम ये तमाशे देखते हैं, रोज यहाँ पे हम ये देखते हैं कि यहाँ पे गाड़ियां रुकती हैं और इन्हीं को बिठा के वो लेके जाते हैं। ये पूरी चीजें मेरे पास रिकॉर्डेड में मौजूद है। वेरी गुड, अप्रिशिएटेड। लेकिन ये एक और सवालिया निशान मैं यहाँ पे लगा दूंगा, ये राय तो करनी चाहिए ना इंसान को। आपकी तलक कलामी भी कुछ हुई है, वीडियो में रिकॉर्ड है कि कुछ मेंशन कर रहे हैं कि मैम आपने भी दुपट्टा नहीं लिया हुआ, तो थोड़ा ये भी बताएं। बेसिकली हमारे इस्लाम में दुपट्टा तो आपको पता लाजमी है। जी, अगर आप इस्लाम की बात करते हैं, हो सकता है मुझे ना उतना पता हो, ठीक है, और ये भी हो सकता है कि बहुत ज्यादा जो हमारे उल्मा है उनसे कुछ ज्यादा मुझे पता हो। ये तो कोई जज नहीं कर सकता ना। अगर मैं सर पे दुपट्टा नहीं ले सकती तो यहाँ पे कोई कह सकता है कि मैं नमाज नहीं पढ़ती होंगी या मुझे कुरान नहीं आता होगा। वो आप कह सकते हैं कि फील्ड वाइज आपका गेटअप है, मैं लाइक फील्ड के मुताबिक आपका गेटअप है। दुपट्टा नहीं लेती हूँ, ये मेरा जाती फेल है, ये इसका जवाब मैंने अल्लाह को देना है। ये मैं वीडियो की बात करूं जो बात हुई है, मेरी पर्सनल बात नहीं, मैं आपकी बात नहीं करी, मैं भी वीडियो जिसने वो किया मैं उसी को जवाब दे रही हूँ कि जो लोग मुझे कह रहे हैं कि मैं दुपट्टा नहीं लेती हूँ, तो ये मेरा अपना जाती फेल है, ये मेरा अपना जाती। जो औरतें यहाँ पे खड़ी होती हैं जिस्म फरोशी के लिए, मुझे उनसे भी कोई शिकायत नहीं है, मेरी शिकायत उन इदारों से है जिनकी सरपरस्ती में ये सब चीजें होती हैं। ठीक, मैंने पहले कानूनदान भी आए हुए थे वहां पे, पुलिस वाले भी आए थे, तो वो किन की फेवर में थे? आपने बुलाया था या उन लोगों ने? किस कहाँ पे कानूनदान कहाँ पे आए थे? पुलिस वाले पंजाब पुलिस भी मौके पे आ गई थी, एंड पे आई थिंक वीडियो में देखा जा रहा है। जी। अच्छा, मेरी एक बात बताएं, कोई चीज प्लांटेड होती है तो क्या आईजी साहब फौरी एक्शन लेते हैं? क्या लगता है आपको? मैं कहता हूं, आपको क्या लगता है? मैं आपके पास सवाल छोड़ रही हूँ। मैं इसका नहीं जवाब दे सकता। आप क्यों नहीं जवाब? जब मैं आपको जवाब दे रही हूँ तो फिर आप क्यों नहीं दे सकते? अच्छा, चले, मैं इसको फौरी नहीं एक्शन हो सकता? नहीं हो सकता। तो फिर उस दिन मेरी इस चीज के ऊपर उसी रात आईजी साहब ने कैसे एक्शन ले लिया? अच्छा, ये मैं वीडियो की अकॉर्डिंग बात, मैं तो आपको बता रही हूँ, मैं जवाब दिया कि नहीं हो सकता। मैं आपकी ऑडियंस को भी बता रही हूँ, ठीक, कि जिस रात ये सारा सिनेरियो हुआ है उसी रात पे आईजी साहब ने इसको पर्सनली इसके ऊपर एक्शन लिया है। एसपी साहब के घर मुझे ऑफिस से सुबह 5 बजे कॉल आई है, मुझे जो डीआईजी साहब है मुझे वहां से मुझे बार कॉल आती रही है। क्यों आती रही है? मेरे पास सारा रिकॉर्ड है, मैं आपको अभी आप कहते हैं मैं अभी दिखा देती हूँ। वेरी गुड, आपका ये अच्छा कदम था। मुझे पाकिस्तान तो जो कह रहे हैं ना मुझे कि प्लांटेड है, मैं बुशरा शकील हूं, मैं प्लांटेड नहीं करती हूँ, मैं घर में बैठ के व्लॉग नहीं करती हूँ। मुझे ये नहीं होता कि मैंने अपने व्यूज लेने, पैसे कमाने, मैं फील्ड में निकलती हूँ। लाइक मैन, हमें पता है फील्ड में बहुत से लोग जानते हैं, लेकिन ये देखें ना, लोग सारे इकट्ठे हैं, बड़े मामलात हो रहे हैं। और आपने एक लड़के को कॉल में कुछ कहा था कि वापसी की आपके घर में भी माँ बहन का दुपट्टे का मामला,
وہ کلپ ہے تو وہ اگر آپ کے علم میں کیا کیا دوبارہ بولیے کیا میں نے کہا ہے؟ کچھ نے کہا کہ سر آپ کے میم آپ کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے، تو آپ نے ریپلائی میں ان سے کچھ کہا ہے، تو وہ ایسی کوئی بات ہوئی ہے کہ آپ نے کہا کہ آپ کی گھر ماں بہن ان کو جا کے دوپٹہ دیں؟ نہیں میں نے یہ نہیں کہا تھا. اچھا تھوڑا کلیئر کر دینا، میں رائے لے پھر رہا ہوں. آپ نے میری رائے مطلب ویڈیو کو کلیئر دیکھ کے پھر میری رائے لینی تھی نا. ہو سکتا ہے غلط آپ نے اس کو کلیئر نہیں دیکھا تو میری رائے کیوں لے رہے ہیں پھر؟ کلیئر کر دیں. ٹھیک ہے بہرکیف میں آپ کو بتاتی ہوں. جب وہ مجھے کہہ رہے تھے نا کہ آپ کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے تو میں نے کہا آپ اپنے گھر جا کے دیکھیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کی بہن یا ماں نے دوپٹہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے بھی نہ لیا ہو. اچھا میم دیکھا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ کوئی تلخ کلامی بھی کر رہے ہیں، تو تھوڑا کلیئر کریں وہ معاملہ تک. دیکھیں تلخ کلامی اور چیز ہوتی ہے، گالم گلوچ کرنا ایک اور چیز ہوتی ہے. اب اگر میں یہ کہوں گی کہ عورت کو گالی نکالی تو یہ لوگ کہیں گے عورت کارڈ کھیل رہی ہیں. عورت کارڈ میں نے کیا کھیلنا ہے؟ میں کو رو رہی ہوں کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا، میرے ساتھ وہ ہو گیا. ایک ٹھیک ہے اپنے حق کے لیے کھڑی ہو رہی، انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنے حق کے لیے لڑتی رہوں گی. اگر میں دوسروں کے لیے لڑ سکتی ہوں تو اپنے لیے بھی. وہ مولانا صاحب جو اتنی بڑی داڑھی ماشاءاللہ ان کے چہرے کے اوپر، وہ اب مجھے کہہ رہے ہیں کہ جی ایک عورت کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے، تو ان کو شرم حیا نہیں آئی کہ ایک عورت کو وہاں پہ مجمع میں گالی دے رہے ہیں اور باقی جتنے 25-30 لوگ تھے ان کو بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر جھپٹو؟ کیوں؟ میں تو اپنا کام کر رہی تھی. اور میں یہاں پہ دیکھیں میں عدلیہ کی وکلا کی میں بہت رسپیکٹ کرتی ہوں، بہت زیادہ دل سے رسپیکٹ کرتی ہوں، لیکن یہاں پہ وکیل صاحب نے کہا کہ جی میں پلانٹڈ کر رہی ہوں. جو ان کے وکیل تھے، میں نام مینشن نہیں کروں گی، تو میں آپ کے چینل کے توسط سے میں کہنا چاہوں گی کہ اگر میرا آپ کی بقول آپ کے کہ میں وہاں پہ وہ شو پلانٹڈ کر رہی تھی، آپ اگر یہ چیز ثابت کر دیتے ہیں کہ جی میرا وہ شو پلانٹڈ تھا، میں پنجاب بار کونسل کے اندر آ کے یا باہر سڑک پہ کھڑے ہو کے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگوں گی. اور اگر یہ وکیل صاحب یہ بات نہ ثابت کر سکے کہ وہ پلانٹڈ تھا، یہ آن کیمرہ آپ کہہ رہی ہیں؟ بالکل میں آن کیمرہ کہہ رہی ہوں، تو پھر ان کو بھی کہہ دیجیے گا کہ یہ اپنا بتا دیں کہ پھر اس کے بعد کیا ہونا چاہیے. کیونکہ دیکھیں کسی کو ڈی فیم کرنے کے لیے، صرف خود فیم پانے کے لیے اس طرح کی حرکتیں نہیں کرنی چاہیے، چاہے وہ کوئی بھی ہو. اب آپ یہاں پہ یہ دیکھیں کہ یہ ان کی کریم بلاک کے اندر ان کی کوئی گارمنٹس کی شاپ ہے، اور یہ وہ بندہ ہے جو باہر کھڑا ہو کے مطلب وہاں پہ مجھے کہہ رہا تھا سر پہ دوپٹہ نہیں ہے، تو یہی بندہ وہاں پہ کھڑا ہو کے کہتا ہے آ جائے لیڈی، آ جائے یہاں پہ لیڈیز جینز ہمارے پاس ہیں، لیڈیز جینز ہمارے پاس ہیں. تو آپ اتنے بڑے وہ ہو مطلب، تو پھر آپ جا کے کسی ابایا کی دکان پہ کام کرو یا ابایا کی دکان کھولو. پھر آپ خواتین کو کیوں کہتے ہیں کہ آ جائیں لیڈیز جینز ہمارے پاس ہیں؟ تو پھر گناہ کو تو آپ خود دعوت دے رہے ہیں. صاحب بہت شکریہ فور ٹائم. بتائیے گا آپ نے بھی یہ سارا معاملہ خود فیس کیا اور بینگ اینکر پرسن فیس کیا، نوٹ اے کیمرہ مین، تو آپ کچھ چند الفاظوں میں اس واقعے کو بیان کریں جس طرح کہ میم نے بتایا، کیا کہتے ہیں آپ اس پہ؟ نصر بھائی یہ نا میں نے وہ پروگرام نہیں کیا بیسیکلی جو مائک میں آپ کے ہاتھ میں تو مائک تھا، وہ اور پروگرام وہ جب لڑکے نے شروع کیا نا تو میں نے دیکھا کہ یار یہ غلط بات کر رہا ہے تو مجھے اس کے ساتھ بات کرنی چاہیے. میں ٹیم کے ساتھ تھا، مجاہد نے پروگرام کیا، ایان بھائی نے پروگرام کیا، میڈم پروگرام کر رہی تھی. تو وہ بندہ جو ہے نا وہ جب مجاہد اور ایان پروگرام کر رہے تھے نا اس وقت حملہ ہوا ان کے اوپر. 2-3 لڑکوں نے جناب شرارت کی اور پھر اس کے بعد ان کے کچھ دوست آگے پیچھے سے. تو ہم نے 15 پہ کال کی کہ جناب اس طرح معاملہ خراب ہو چکا ہے. تو پولیس تھوڑی دیر میں آئی ہے لیکن اس ٹائم تک جو ہے نا ان کے کافی لڑکے اکٹھے ہو چکے تھے، ایک پورا مجمع بن گیا تھا. تو میڈم جو ہے نا وہ اپنا پروگرام کر رہی تھی، ٹھیک ہے، اور میڈم جب پروگرام کر رہی تھی نا تو اچانک سے اس مجمع میں سے ہی وہ مولوی صاحب نکلتے ہیں اور وہ سائڈ پہ کرتے ہیں اور ایک اپنا کیمرہ مین لگا کے اپنا موبائل آن کر کے آلریڈی وہاں پہ تھے، وہاں پہ موجود تھے. ظاہر ہے جب مجاہد اور دوسرے لوگوں کے اوپر حملہ ہوا ہے پولیس کو ہم نے کال کیا، وہ اکٹھے ہو چکے تھے. ان کا ارادہ تھا مارنے کا، لڑنے کا، ٹھیک ہے. ان کو پتا تھا کہ یار یہ 3-4 لوگ ہیں، ہم ان کو کور کر جائیں گے. اب 3-4 لوگ اور 20 لوگ بڑا فرق ہوتا ہے. تو ظاہر ہے پھر ہم نے قانون کو بلانا تھا. اگر ہم پلانٹڈ یا غلط کام کر رہے ہوتے تو پولیس کو تو نہیں نا کال کرنی تھی، ٹھیک ہے. اب یہ پروگرام ہو رہا ہے، اب بیچ میں ایک بندہ اٹھ کے نا، ہر بندے کو آج کل مطلب سوشل میڈیا کا ہے معاملہ اور اس بندے کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ ہے اور اس نے کہا کہ چلو میں نکلتا ہوں اور اپنا سٹنٹ لگا لیتا ہوں. وہ لگانے لگا تھا سٹنٹ. اچھا اس نے کہا جی یہ آپ دیکھ لیں 10/10 جو ہے نا یوٹیوب چینل لکھیں گے آپ، میڈیا اینکر دیکھیں گے، ان کا سب کا کام ہے فحاشی دکھانا. پولیس آ گئی اور پولیس آ گئی تو ہم اس سارے معاملے میں ہمیں فائدہ ہوا ہے کہ ہم مطلب وہ لڑائی یا اس معاملے سے بچے ہیں. لیکن
یہ جو مولانا صاحب ہیں, اچھا میں ان کی بات کروں گا کہ جن کی یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں, جنہوں نے بولا یہ پلانٹڈ ہے. اب میڈم کو میں نے بولا کہ یہ دیکھیں کہ آپ پروگرام کر رہی ہیں, یہ پیچھے کہہ رہے ہیں, یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ پیچھے کھڑا ہو کے یہ اپنا ہی مطلب وہ نئی دکانداری اس نے سجا لی ہے, اور میڈم جیسی بات کرنے کے لیے آئی ہیں اس کے ساتھ کہ بھائی جان یہ کیا ہے, مطلب یہ پتہ نہیں اس نے الفاظ استعمال کیے کہ گھٹیا لوگ ہیں, تو یا اس طرح کا کچھ. تو میڈم نے آ کے سوال کیا کہ جی کون لوگ گھٹیاں ہیں. ہاں آپ میرے بارے میں بات کر رہی ہیں, تو وہ کہہ رہا جی میں آپ سے بات نہیں کر رہا. اچھا اب دیکھیں اس بندے کی مینٹیلٹی چیک کریں کہ بھائی آپ بات کیوں کر رہے ہو. پھر آپ جس شخص کے بارے میں بات کر رہے ہو, جو بندہ پروگرام کر رہا ہے, آپ اسے کہہ رہے ہو کہ پلانٹڈ کر رہا ہے, جب وہ خود فیس کر رہا ہے آپ کے ساتھ. اگر وہ جعلی ہے, غلطی ہے, غلط ہے, تو آپ کو فیس ہی نہ کرتا. ایک بندہ خود اصل پروگرام جب پلانٹڈ پروگرام ہوتا تو وہ میڈم ان کو فیس ہی نہ کرتی. کوئی بھی پوچھے کہ یہ عورت یہاں پہ کیا کرتی ہے, وہ سب بتائیں گے کہ یہ یہاں پہ. اچھا میم بتائیے گا, دیکھیں آپ نے پروگرام کیا اور ہارڈ ورک بھی ہے آپ کا فیلڈ میں, لوگ جانتے ہیں, تو بینگ اے فیمیل آپ دیکھیں تو پھر کوئی میسج کیا دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں, کیا کہتے ہیں کہ یہ پازیٹیو فیس آف پاکستان ہے یا نیگیٹو فیس آف پاکستان ہے, رائے دینا چاہیں؟ دیکھیں جب اس طرح کی ویڈیوز یہ لوگ اپلوڈ کریں گے تو ڈیفینیٹلی پھر یہ اپنے پاکستان کو بھی بدنام کریں گے, اور پھر یہ یہاں کی خواتین جو باہر نکل کے کام کرنا چاہتی ہیں اور اس طرح کے لوگوں کی وجہ سے وہ گھر سے باہر نہیں نکل پاتی. اس میں جو صوفی صاحب تھے وہ اور ان کے ساتھ جو 15-20 اور لوگ تھے, یہ سب ان کی سرپرستی کرتے تھے, اور ان لوگوں نے پلان یہ کیا تھا, جو میرے ذرائع نے بتایا, کہ یہاں پہ اب کوئی میڈیا والا اگر ان کے اوپر پروگرام کرے گا تو ان کو اسی طرح سے دھابا بولنا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان مدثر کو اجازت دیں, دیکھتے رہے مدثر کی باتیں, دیکھتے ہیں سننے کانوں کو میرا السلام.